बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन इकराम, मैं हूं मखदूम शहाबुद्दीन और आप देख रहे हैं मेरा फेसबुक और यूट्यूब चैनल। उम्मीद करता हूं आप सब लोग बखैर आफियत होंगे और जहां भी होंगे अपने अहले खाना समेत खुश भी होंगे और महफूज भी। इय्याक नअबुदु व इय्याक नस्तईन। ऐ अल्लाह, हम तेरी इबादत करते हैं और तुझसे ही मदद मांगते हैं। आज 23 मार्च 2025 इतवार के दिन का आगाज हो चुका है। तीन बड़ी आम तरीन डेवलपमेंट्स हैं। एक जानिब तो इमरान खान की रिहाई के हवाले से हुकूमत ने एस्टैब्लिशमेंट पर गर्म देगचा उलट दिया है और पिछले कुछ अरसे से ये बात बहुत वाज़ेह अंदाज में सामने आ रही है कि वन पेज के लातादाद और मुतद्दिद दावों के बावजूद एस्टैब्लिशमेंट के किए गए जो काम हैं, बिलखुसूस पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के खिलाफ, हुकूमत उसका बोझ उठाते हुए रिलक्टेंट नजर आती है और एस्टैब्लिशमेंट भी सारा मलबा हुकूमत पर डालने की ही कोशिश करती है। लेकिन अब इमरान खान साहब की रिहाई के हवाले से हुकूमत ने एस्टैब्लिशमेंट पर जो गर्म देगचा उल्टा है, बड़ी इंटरेस्टिंग डेवलपमेंट है। इसके साथ ही साथ ईद के बाद हुकूमत के लिए क्या होने जा रहा है, हुकूमत के लिए बड़ी डेडलाइन आ गई है और इस हुकूमत के लिए अब किस तरह से मामलात जो हैं वो इन द कमिंग डेज मुश्किल होने जा रहे हैं। ऑल्दो एस्टैब्लिशमेंट का सारा वजन इस हुकूमत के पलड़े में है, लेकिन इस सब के अंदर एक तरफ तो अपोजिशन इत्तेहाद की बात हो रही है, ईद के बाद एक बड़े सरप्राइज की बात हो रही है, उस पर काम भी हो रहा है। लेकिन मौलाना फजल रहमान ने आज एक स्टेटमेंट दी है अब से कुछ देर पहले, और ये स्टेटमेंट बहुत बड़ा सरप्राइज है मेरे लिए ज़ाती तौर पे, क्योंकि एक ऐसे मौके पर जब पाकिस्तान तहरीक इंसाफ और मौलाना फजल रहमान के दरमियान इत्तेहाद हो सकता है, मौलाना फजल रहमान की जानिब से इस तरह की स्टेटमेंट आना बहुत से सवालात को जन्म देता है। ये तीन बड़ी डेवलपमेंट्स हैं जो आपके सामने रखनी है। सबसे पहले नाज़रीन कराम, आपको मालूम है कि राना सनाउल्लाह साहब जो हैं उन्होंने रिसेंटली एक स्टेटमेंट दी कि जी अगर अदालतें इमरान खान साहब को रिहा कर देती हैं तो हुकूमत को कोई एतराज़ नहीं। अब यहाँ पर एक चीज़ याद रखिएगा कि हुकूमत जो है वो लगातार ये तासुर बनाने की कोशिश करती है और कहीं न कहीं तारीख में अपने आप को क्लीन चिट दिलवाने के लिए कुछ न कुछ रिकॉर्ड पर लाती रहती है। और एस्टैब्लिशमेंट वाले भी बच्चे नहीं हैं, उन्हें भी समझ आती है कि ये हमारे साथ क्या गेम कर रहे हैं, हमारे साथ क्या वारदात डाल रहे हैं। ये आज की बात नहीं है, ये जब से हुकूमत बनी है और जब से पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के खिलाफ फस्तायत होती है उस वक्त से। राना सनाउल्लाह साहब ने इससे पहले भी एक मरतबा कहा कि जी जब इद्दत वाले केस के ऊपर मुझे अपने हल्के में पता चला ना कि लोग क्या जज़्बात रखते हैं, तो मुझे समझ लग गई हमने ये इलेक्शन हार जाना है। फिर इवन अभी रीसेंट टाइम्स के अंदर मोहसिन नकवी की तायुनाती के ऊपर, मोहसिन नकवी के एस्टैब्लिशमेंट के कारिंदे होने के ऊपर, फिर उनकी परफॉर्मेंस के ऊपर, साथ ही साथ जो डी चौक पर 26 नवंबर को अनफॉर्चुनेट इंसिडेंट हुआ, जिसमें पाकिस्तानियों की जानें गईं, उस इंसिडेंट के हवाले से भी हुकूमत जो है उसने पूरा मलबा जो है वो एस्टैब्लिशमेंट पर डालने की कोशिश की। अब उसे आप क्रेडिट कह लें या मलबा कह लें, लेकिन सारा जो वज़न है वो उठा के एस्टैब्लिशमेंट के पलड़े में डाल दिया कि भई यही इनका ही किया कराया और भई इनके बगैर तो ये नामुमकिन था। इसीलिए अली अमीन गंडापुर ने रिसेंटली एक बहुत बड़ा इंकशाफ किया ना कि आर्मी चीफ से जब मैंने पूछा तो आर्मी चीफ ने कहा कि फ़ौज ने कोई गोली नहीं चलाई। यानी कि आर्मी चीफ ने ये नहीं कहा कि गोली नहीं चली, आर्मी चीफ ने कहा कि फ़ौज ने कोई गोली नहीं चलाई। तो उन्होंने भी अपना दामन झाड़ लिया। लेकिन गवर्नमेंट जो है वो लगातार इस तरह के बयानात देती आई है। अब इमरान खान साहब की रिहाई जो है उसके हवाले से राना सनाउल्लाह की स्टेटमेंट, अब ये नून लीग के अंदरूनी सोर्सेज़ क्लेम कर रहे हैं कि जी हुकूमत जो है वो तो इमरान खान साहब के साथ मामलात ठीक करने के लिए तैयार है। अब वो इसे बेशक ये लाइन दे दें कि जी हुकूमत इमरान खान साहब को माफ़ करने के लिए तैयार है, माफ़ करने वाली इनकी हैसियत और वक़्त क्या है, ना ही हुकूमत की, ना ही एस्टैब्लिशमेंट की, बट वो ये कह रहे हैं कि जी हुकूमत जो है वो इमरान खान साहब के लिए मामलात ठीक करने के लिए तैयार है, लेकिन एस्टैब्लिशमेंट नहीं मान रही। यानी पाकिस्तान की मुक़तदरा जो है वो इस मामले के ऊपर नहीं आ रही और वो ये कहते हैं कि किसी भी तरह से इमरान खान साहब जो हैं उनको हमने क्लीन चिट नहीं देनी, इमरान खान साहब के लिए मुश्किलात जो है वो बदस्तूर कायम रहनी चाहिए। ये मौक़िफ़ है पाकिस्तान की पावरफुल मिलिट्री एस्टैब्लिशमेंट का। और हुकूमत जो है वो इस सब के अंदर ये चाहती है। अब ये बयानियाँ बनवाने की ज़रूरत क्यों पेश आ रही है? ये बयानियाँ बनवाने की ज़रूरत इसलिए पेश आ रही है कि गवर्नमेंट इस सब के अंदर भी इमरान खान साहब के पाबंदे सलासल रहने का जो पूरा ब्लेम है, वो एस्टैब्लिशमेंट पर डालकर इसका रत्ती बराबर ब्लेम जो है वो अपने हिस्से में नहीं डलवाना चाहती। एस्टैब्लिशमेंट हमेशा से ये कहती आई है हुकूमत को कि भई आपके लोग बयानियाँ क्या बनाएँ, आपके लोग तो बयानिए को तबाह कर देते हैं, आपके लोग तो बयानिए को उड़ा के रख देते हैं और जो कुछ भी कर रहे हैं वो हम कर रहे हैं। ख़ैर ये एक लंबी डिबेट है
اور لائے بھی تو پھر انہیں وہی، اور انہیں ایسے بندے ہی سوٹ کرتے تھے۔ اب یہ تھوڑی بہت اپنی پالیٹکس بچانے کی کوشش ضرور نون لیگ والے کر رہے ہوں گے اور اس طرح کی چیزیں، اس سے عمران خان صاحب کی رہائی کا تعلق کوئی نہیں ہے۔ یہ جو حکومت کی طرف سے ذرائع دعوے کر کے بیانیاں بنا رہے ہیں، یہ صرف اور صرف حکومت اپنا دامن جھاڑ رہی ہے، اور جو ان کے ساتھ ان دا کمنگ ڈیز یا ان دا کمنگ ایئرز ہونا ہے، یہ اس سے بچنے کی ان کی کچھ کوششیں ہوتی ہیں، یہ گھائے بگائے اس طرح کی کرتے رہتے ہیں۔ لیکن اس سے ایک چیز واضح ہو جاتی ہے کہ ون پیج جو ہے نا، وہ اتنا بھی ون پیج بہترین طریقے سے آگے نہیں بڑھ رہا جتنا ان لوگوں کو لگ رہا ہے، یا یہ جتنا تاثر بنانے کی کوشش کرتے ہیں۔ کیونکہ ون پیج تو تب ہوتا ہے نا، پھر آپ کر جائیں، پھر آپ بازی جو ہے وہ لگا دیں، لیکن اتنا ریلکٹنٹ ہو کے اور پھر پورا بلیم جو ہے وہ شفٹ کرنا ایسے ہوتا نہیں ہے۔ اچھا، اس کے ساتھ ہی ساتھ پاکستان تحریک انصاف جو ہے اس نے حکومت کو الٹیمیٹم دے دیا ہے، اور عید کے بعد اب باضابطہ طور پر جو ایک اپوزیشن اتحاد کی بات ہو رہی ہے، تحریک تحفظ آئین پاکستان جو ہے، یا تو وہ اسی میں جے یو آئی شامل ہو جائے، یا جے یو آئی نے پوچھا ہے پی ٹی آئی سے کہ جی ہم اسی اتحاد میں شامل ہوں گے تو اس کی سربراہی کون؟ غالباً obviously مولانا فضل الرحمان صاحب کی یہ خواہش ہوگی کہ اس کی سربراہی انہیں مل جائے اور وہ ذرا لیڈنگ پوزیشن میں آ جائیں، پہلے جیسے پی ڈی ایم کے سربراہ مولانا صاحب کو بنا دیا گیا تھا، بعد میں انہیں مکھن پر سے بال کی طرح اٹھا کے پھینک دیا، اور اسی بات کا مولانا صاحب کو دکھ ہے۔ اب بہت سی چیزوں کے اوپر مولانا فضل الرحمان اور پی ٹی آئی کا یا اپوزیشن کا اتحاد تو ہو سکتا ہے، لیکن ایک بڑا دلچسپ پہلو اس سب کے اندر اور بھی ہے۔ یاد رکھیے گا کہ مولانا فضل الرحمان صاحب جو ہیں، ان کا شکوہ اس نظام سے یہی ہے کہ باقی سب جو ہیں وہ بھی تو اس رجیم چینج کا حصہ تھے۔ ان کے معاملات جب عوام کے اندر خراب ہوئے تو انہیں آپ نے سپورٹ کر دیا، اور مجھے آپ نے سپورٹ نہیں کیا، مجھے آپ نے تنہا چھوڑ دیا، مجھے آپ نے مائنس کر دیا، مجھے مکھن پر سے بال کی طرح اتار کے پھینک دیا۔ اب مولانا فضل الرحمان صاحب جو ہیں، انہوں نے ایک مرتبہ پھر ایک سٹیٹمنٹ دے دی ہے کہ جی خیبر پختونخوا میں بھی عوامی مینڈیٹ والی حکومت نہیں ہے، خیبر پختونخوا کے اندر بھی جو حکومت ہے وہ غلط ہے، خیبر پختونخوا کے اندر بھی جو معاملات ہیں وہ صحیح نہیں ہیں، اور خیبر پختونخوا میں بھی عوامی مرضی اور منشا کے برخلاف ایک حکومت آئی ہے، عوامی مینڈیٹ نہیں ہے۔ میں ذاتی طور پہ یہ سمجھتا ہوں کہ اس طرح کی سٹیٹمنٹس ایسے مواقع پہ دینا، جیسے علی امین گنڈا پور صاحب مولانا صاحب کے والد سے غلط سٹیٹمنٹس دے رہے تھے، سخت سٹیٹمنٹس دے رہے تھے، کیونکہ وہ ایک علاقے سے ہیں۔ علی امین گنڈا پور کبھی بھی نہیں چاہیں گے اپنی ذاتی پالیٹکس کی خاطر، اپنے حلقے کی پالیٹکس، اپنے علاقے کی ڈی آئی خان کی پالیٹکس کے حوالے سے، کہ مولانا فضل الرحمان صاحب اسٹرانگ ہوں یا پبلک میں ان کی امیج ٹھیک ہو۔ لیکن علی امین گنڈا پور صاحب کو خان صاحب نے منع کر دیا، اور خان صاحب نے کہا ابھی تم نے ایسی کوئی سٹیٹمنٹ نہیں دینی، لک ایٹ دا بگر گول، اپنے 1.5 پاؤ گوشت کے لیے پوری جو اپنے پورا اونٹ جو ہے وہ تم ذبح نہیں کر سکتے۔ تو علی امین گنڈا پور صاحب کو اس معاملے کے اوپر روک دیا گیا، سنب کیا عمران خان صاحب نے۔ اب مولانا فضل الرحمان صاحب کی طرف سے اس طرح کی سٹیٹمنٹس جو ہیں، ایک انتہائی کروشل ٹائم پہ، جب پاکستان تحریک انصاف اور مولانا فضل الرحمان صاحب جو ہیں ان کے ساتھ معاملات اس طرح سے چل رہے ہیں، اور اس میں مولانا صاحب کی سٹیٹمنٹ تھوڑی حیران کن ہے۔ لیکن میں یہ سمجھتا ہوں پی ٹی آئی کو نا اس میں والنٹیرلی یہ اعلان کر دینا چاہیے، کیونکہ obviously پبلک کی سپورٹ تھی، پی ٹی آئی تبھی جیتی ہے بھائی خیبر پختونخوا میں، وہاں پہ فارم 47 نہیں چلا۔ مولانا صاحب اگر یہ کہتے ہیں تو آڈٹ جو ہے وہ پی ٹی آئی کروا دے خیبر پختونخوا کا، باقی جب پورے ملک کے حلقے کھلے اور انڈیپینڈنٹ کمیشنز بنے اور آڈٹ ہو، تو خیبر پختونخوا میں بھی پی ٹی آئی یہی کہتی ہے کہ ہم کھلوائیں گے جی، مولانا صاحب آپ کیوں فکر کرتے ہیں، ہم اس معاملے کے اندر ڈٹے ہوئے ہیں، ہم پیچھے ہٹنے کے لیے تیار نہیں ہیں۔ اب ایک طرف تو یہ ہے، لیکن وہیں دوسری جانب میں آپ کو یہ بتا دوں کہ عید کے بعد کچھ بہت انٹرسٹنگ ہونے جا رہا ہے، اس گورنمنٹ کے لیے مشکلات بڑھنے جا رہی ہیں، ود اور وداؤٹ مولانا فضل الرحمان۔ یہ الٹیمیٹم اس گورنمنٹ کے لیے آ چکا ہوا ہے، اور اندر کھاتے پائپ لائن میں بہت سی چیزیں پاکستان تحریک انصاف نے ڈیسائیڈ کر لی ہوئی ہیں۔ ایویں ہی نہیں یہ نظام خوفزدہ، ایویں نہیں عمران خان صاحب کے اوپر پریشر بن رہا، ایویں ہی نہیں عمران خان صاحب کی یا تو منتیں کروانے کے لیے، سوشل میڈیا کو کنٹرول کروانے کے لیے پیغامات بھیجے جا رہے ہیں، ایویں ہی نہیں ساتھ ہی ساتھ آرم ٹوئسٹنگ کے لیے یہ دھمکیاں دی جا رہی ہیں کہ فیض حمید کیس پہ بھی آپ پھنسیں گے، علیمہ خان بھی گرفتار ہوں گی، سوشل میڈیا پروپیگنڈا کے کیس کے اندر بھی کرمنل کیس عمران خان صاحب پہ بن جائے گا۔ یہ ساری کی ساری چیزیں بوکھلاہٹ ہے، کیونکہ عید کے بعد پی ٹی آئی جو ہے پائپ لائن میں بہت کچھ ہے، اور پاکستان تحریک انصاف بہت کچھ انٹرسٹنگ کرنے جا رہی ہے، جو اس نظام کے لیے بلا شبہ بلا شبہ بلا شبہ ایک بہت بڑا سرپرائز اور ایک بہت پرابلمٹک چیز ہونے جا رہی ہے۔ کامنٹ سیکشن میں رائے کا اظہار ضرور کریں، اپنا بہت خیال رکھیں۔ اللہ نگہبان۔ پاکستان زندہ باد۔